अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दिस इज़ मोहम्मद अली। आज हमारे इस सेशन का जो टॉपिक है वो है ज़िंदगी जीने में और ज़िंदगी गुजारने में फ़र्क। एक बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, आपके सामने पेश करूँगा। वो कहते हैं कि आज के दौर के इंसान को बड़ा शिकवा है कि उसके पास वक्त कम है। कहते हैं कि पुराने ज़माने में, इब्तदा में, इंसान की उम्र बहुत लंबी होती थी, बहुत तवील होती थी। ठीक है, इसराइलियत से हमें पता लगता है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने सिर्फ 950 साल तो तबलीग की थी, जबकि उनकी असल उम्र 3500 साल थी, या 3000 साल भी कई किताबों में आया है। इतनी तवील उम्र होती थी। वो कहता है, मज़ीद आके कहता है वो कहता है कि जिस तरह साइंस और टेक्नोलॉजी ने तरक्की की है, वहीं इंसान को कहीं ना कहीं फितरत से दूर कर दिया और उसकी उम्र घटते घटते 60-62 साल हो गई है एवरेज उम्र। और कहते हैं इंसान को ये शिकवा है कि उसको ये जो उम्र है वो बड़ी कम मिली है। लेकिन सेनेका एक बड़ा मशहूर रूमी फ़िलासफ़र है। इसका जो ड्यूरेशन है वो अरस्तू और अफलातून के आसपास है कहीं पे। वो इस बात से इख्तलाफ करता है। वो कहता है कि ज़िंदगी बड़ी तवील है, अगर आप इसको सही दुरुस्त अंदाज से जिएँ तो ये बड़ी तवील ज़िंदगी है। वो कहता है कि ये बात कहीं हद तक दुरुस्त भी है, क्योंकि इंसान को एक चीज़ कुदरत ने बराबर दी है। आपने कभी सोचा है, वो अमीर हो, वो गरीब हो, वो छोटा हो, वो बड़ा हो, वो बूढ़ा हो, वो जवान हो, एक चीज़ ऐसी है जो कुदरत ने सबको बराबर दी है, वो है अवेलेबिलिटी ऑफ टाइम। वक्त ये एक ऐसी चीज़ है जो कुदरत ने सबको एक जैसी जी है। वो कहता है अगर गौर करें तो 1 घंटे में 60 मिनट और 1 मिनट में 60 सेकंड, और अगर यही कैलकुलेशन पूरे दिन की करें तो एक दिन में 3600 सेकंड होते हैं। और अगर हर सेकंड को कीमती बनाएं तो कहता है आपकी ज़िंदगी इतनी तवील हो जाएगी और आपकी ज़िंदगी उसके साथ कीमती भी हो जाएगी, अगर आप इस अंदाज से सोचें तो। मज़ीद आगे वो कहता है मसला अब ये नहीं है कि किसके पास कितने वसाइल हैं, मसला अब ये है कि कौन अपने पास मौजूद वक्त का इस्तेमाल किस तरह करता है। आपको बहुत से लोग अपनी ज़िंदगी में बेशतर ऐसे मिलेंगे जो कहेंगे कि जी वक्त नहीं मिलता, मसरूफियत बहुत है, बहुत से काम रह जाते हैं। लेकिन अगर आप उनकी ज़िंदगी पर रिसर्च करें तो आपको ये मालूम होगा कि वो अपने दावे में झूठे हैं, क्योंकि वो बहुत से अपना वक्त फेसबुक, इंटरनेट, इंस्टाग्राम, गूगल पे गुजार देते हैं। और सोशल नेटवर्किंग के नाम पर वो ऐसे लोगों से मिलते हैं जिनसे मिलने का उन्हें कोई माली, मुआशी, रूहानी, अज़दवाजी, इल्मी कोई फ़ायदा नहीं होता, सिर्फ टाइम पास होता है। ठीक है, वो आगे मज़ीद कहते हैं कि बाज़ लोग क्या कहते हैं, अपने आप को कंपैरिजन करने में, दूसरे लोगों से अपना कंपैरिजन करने में गुजार देते हैं और हफ्तों, महीनों, बल्कि सालों कुड़ते रहते हैं, जलते रहते हैं। कहते हैं एक किस्म के ये लोग भी हैं। कहते हैं एक औरतें जो हैं, एक किस्म की औरतें ऐसी भी हैं जो अपने बालों में चांदी देख देख के परेशान होती रहती हैं और ये सोचती हैं कि बाल कब डाई कराने हैं, सूट कौन सा कैसे लेना है और जूती कौन सी वाली लेनी है मैचिंग जो सूट के साथ। कहता है उनकी सारी ज़िंदगी इसी पे गुजर जाती है और कुछ सोचने का वक्त ही नहीं मिलता। आगे मज़ीद वो ये कहता है कि एक बड़े मशहूर फ़िलासफ़र हैं, यहाँ पे एक जुमला लीजिएगा। वो कहता है ज़िंदगी कम है, हकीकत है। कहता है लेकिन बाज़ लोग 25 साल की उम्र में मर जाते हैं, लेकिन उनकी तदफीन 70 बरस की उम्र में होती है। ये जुमले की वजाहत मैं आपको करता हूँ। वो कहता है कि 25 साल की उम्र में कई लोग मर जाते हैं, लेकिन उनकी तदफीन 70 बरस की उम्र में होती है कि वो अपनी उस छोटी सी ज़िंदगी में, अपनी मुख्तसर सी ज़िंदगी में इतना बड़ा काम कर जाते हैं कि लोग उनको मरने के बाद भी याद रखते हैं। आपके सामने मिसालें मौजूद हैं सर, ईदी की मिसाल आपके सामने मौजूद है, कायद आज़म की, इलामा इकबाल की, इशफाक अहमद की, बानो आपा की। ठीक है, स्टीव जॉब्स की मिसाल, जो आईफोन आप इस्तेमाल करते हैं उसके जो बानी हैं, उसकी मिसाल आपके सामने मौजूद है। कम उम्र में बड़ा काम कर जाते हैं, मरने के बाद भी उनका नाम जो है वो ज़िंदा रहता है। आज ईदी की कमी महसूस होती है कि यार ईदी की कमी आज महसूस होती है कि वो कोई बंदा था, वो कोई काम करके गया है। अब आगे चलते हैं। वो कहता है कि ज़िंदगी जीना क्या है। वो कहता है ज़िंदगी में बड़े ख्वाब देखना और उनको पूरा करने के लिए जद्दोजहद करना, एफ़र्ट करना और अपनी सलाहियतों का अच्छे तरीके से इस्तेमाल करना ज़िंदगी को जीना कहलाता है। वो कहता है कि सेनेका का एक बड़ा मशहूर कौल है कि अगर किसी को ये मालूम नहीं है कि उसका साहिल क्या है, उसकी मंजिल क्या है, तो हवा किसी भी रुख की चले तो वो उस रुख को इख्तियार कर लेगा, क्योंकि उसको मालूम ही नहीं कि उसका साहिल क्या है, उसने जाना कहाँ है, उसकी सिमत क्या है। कहता है
کہ بہت سے لوگ اس دنیا میں اکثریت ان لوگوں کی پائی جاتی ہے جن کو اپنے ساحل اور کشتی اور سمت کا نہیں پتہ ہوتا. تو سمندر کی لہریں اور ہوا کا رخ جہاں ہو ان کی کشتی ادھر کا رخ لیتی ہے اور چلی جاتی ہے. ان کی کشتی کی جو ہینڈل ہے وہ خود ہینڈل نہیں کر رہے ہوتے, ان کے ہاتھ میں نہیں ہوتا, بلکہ ہوا کے رخ پہ ہوتا ہے اور سمندر کی لہروں کے اوپر ہوتا ہے. سمندر کی لہریں اور ہوا کا رخ اس کی کشتی کو جہاں لے جائیں وہ وہاں پہ چلا جاتا ہے, کیونکہ اس کی کشتی کا اس کو سمت نہیں پتا کہ جانا کہاں پہ. بہت سے لوگوں کی تعداد اس دنیا میں ایسی ہے, ان کو اپنے ساحل اور اپنی سمت کا ہی نہیں پتا تو انہوں نے جانا کہاں پہ ہے. وہ مزید آگے کہتے ہیں زندگی مختصر ضرور ہے لیکن یہ اتنی بھی مختصر نہیں ہے جتنا ہم سمجھ بیٹھتے ہیں. کہتا ہے اگر آپ اپنی زندگی کو قیمتی بنانا چاہتے ہیں تو ایک چیز کو قیمتی بنا لیں. اگر آپ اپنی زندگی کو قیمتی بنانا چاہتے ہیں تو ایک چیز کو قیمتی بنا لیں, وہ ہے وقت. آپ اپنے وقت کو قیمتی بنا لیں, آپ کی زندگی قیمتی ہو جائے گی, اس سے آپ قیمتی ہو جائیں گے. سر بڑا امپورٹنٹ جملہ ہے, اس پہ غور کیجیے گا. وہ آگے چلتا کہتا ہے اگر آپ اپنی زندگی کے 24 گھنٹوں میں ہر منٹ میں یہ سوچیں کہ آپ جو اس منٹ میں کام کر رہے ہیں وہ کیا با مقصد ہے یا بے مقصد ہے. اگر تو با مقصد ہے تو پھر تو ٹھیک ہے, اور اگر وہ بے مقصد ہے تو کہتے ہیں اس کو ترک کر دیں, اپنی زندگی سے نکال دیں. آپ کو لگے گا کہ آپ کے پاس بہت زیادہ ٹائم ہے اور اس سے آپ کو لگے گا کہ آپ کی عمر بہت زیادہ طویل ہو گئی ہے. وہ کہتے ہیں ایسے لوگوں سے ملنا جلنا کم کر دیں جس سے آپ کو علمی, روحانی, معاشرتی, سماجی کوئی فائدہ نہیں ہوتا. ان لوگوں سے تھوڑا سا اوائڈ کرنا شروع کر دیں, اگنور کرنا شروع کر دیں ایسے لوگوں کو. وہ مزید یہ کہتا ہے اپنے نوکری کرنے کی بجائے, اپنے دوسروں کے سپنے پورے کرنے کی بجائے آپ اپنے خواب خود دیکھیں اور ان کو پورا کرنے کے لیے آپ کوشش کریں. کہتے ہیں یہ جینا ہے. اور کہتے ہیں دوسروں کے خواب پورا کرنے کے لیے اپنی زندگی کو داؤ پہ نہ لگائیں. دوسروں میں آپ کے والدین ہیں, آپ کے باس ہیں, آپ کے دوست ہیں. کہتے ہیں اپنی زندگی کا ہینڈل اپنے ہاتھ میں رکھیں. اپنی گاڑی کا جو ہینڈل ہے وہ آپ اپنے ہاتھ میں رکھیں. آپ کو اپنی زندگی کے رخ کا پتہ ہو, سمت کا پتہ ہو, ڈائریکشن کا پتہ ہو. وہ تب ہوگا جب آپ اپنے وقت کو قیمتی بنائیں گے اور اس سے آپ قیمتی بنیں گے. سر آگے وہ کہتا ہے کہ غیر ضروری چیزوں کو اپنی زندگی سے نکال دیں. کہتا ہے دنیا میں آپ کو ہر چیز مل سکتی ہے لیکن ایک وقت دوبارہ نہیں ملتا. گزرا ہوا وقت کہتا ہے آپ کبھی واپس نہیں لا سکتے. کہتا ہے آپ کو ہر چیز ملے گی, وقت نہیں ملے گا. کہتا ہے آپ اپنی زندگی میں ایسے افراد کو نکال دیں جن سے آپ کو کوئی ویلیو ایڈیشن نہیں ہوتی آپ کی زندگی میں. ٹھیک ہوگی بات. اور کہتا ہے اپنی تمام توجہ اس کام پہ دیں جس کام میں آپ اچھے ہیں. لوگ کرٹیسزم کرتے ہیں, ان کو کرنے دیں. آپ جس کام میں اچھے ہیں اس پہ آپ اپنا پورا فوکس لگائیں, محنت لگائیں, تاکہ مرتے وقت آپ دنیا کو یہ بتا سکیں کہ دیکھو میں نے یہ تیر مارا ہے. یہ نہ کہہ سکیں تو کم از کم آپ کو اپنے کام پر فخر ہو کہ میں نے یہ کام کیا ہے. اپنا فخر ہو. آپ جب مریں تو با مقصد مریں, بے مقصد نہ مریں, کچھ کر کے جائیں. آپ نے اب یہ تعین کرنا ہے کہ آپ کیسا مرنا چاہتے ہیں, کہ آپ فوت ہوں, لوگ دفنائیں اور اگلے دن بھول جائیں, کہ آپ ایسے مرنا چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کو یاد رکھیں. یہ آپ نے سوچنا ہے. آگے وہ مزید کہتے ہیں, ایک آخری سینیکا کا اختتام کرنا چاہوں گا اس سیشن کا یہ کہہ کے. وہ کہتا ہے کہ یہ سوچنے میں پوری زندگی لگ جاتی ہے کہ زندگی کیسے جینی ہے. یہ سوچنے میں پوری زندگی لگ جاتی ہے کہ زندگی کیسے جینی ہے, اور یہ سیکھنے میں بھی پوری زندگی لگ جاتی ہے کہ مرنا کیسے, با مقصد یا بے مقصد. اب آپ نے یہ سوچنا ہے کہ اس سینیکا فلاسفر کے اس جو پورے سیشن میں آپ کو کیا سیکھنے کو ملا, اور آپ اپنی زندگی میں اس سیشن کو سن کر کیا تبدیلی لا سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ سیشن اچھا لگا تو کمنٹ میں ضرور لکھیے گا, اور اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اگر ابھی تک آپ نے اس کو سبسکرائب نہیں کیا, اور آگے شیئر کیجیے گا. اور اسی کے ساتھ اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.